रहीम अस्सलाम वालेकुम। हमारे नावल मिले इश्क मुकद्दर से आज की यह है तीसरी किस्त। तो चलें शुरू करते हैं अपनी तीसरी किस्त। एंजॉय करते हैं आज की इस किस्त को भी। निकाह बहुत बहुत मुबारक हो। जरीह ने हुर्मत की तरफ देखकर कहा, नो नो नो, ये ठीक नहीं। ठीक तरीके से मुबारकबाद भाई। अवैस ने पीछे से आंग लगाई। ओके ओके, जस्ट वेंट वॉमिट, जरीह ने सबसे कहा और हुर्मत के चेहरे पर से घुंघट उठा दिया। इसकी पेशानी पर नरमी से अपने लब रखे। हुर्मत तो इसकी इतने लोगों के सामने दीदा दिलेरी पर दंग रहेगी। इसकी आंखों की बत्तियां हैरत से फैली। दुल्हन बनकर इस पर टूट कर रूप आया था। जरी इसकी आंखों में आंखें डालकर देखते हुए हौले से मुस्कुराया और दिलकश लब वाले बेजे में बोला, निकाह मुबारक हो जिंदगी। सब लोगों ने होटिंग शुरू की। फिर वो दोनों अपनी जगह पर बैठ गए। तभी अफराज और जरीह की कज़ ने दूध पिलाई की रस्म करने के लिए स्टेज पर आई। 50,000 से रुपया कम नहीं होगा। अफराज के ने दूध का गिलास जो न्यू स्टाइल का था इसके आगे करते हुए कहा, कुछ रियायत नहीं मिलेगी। जरीह ने कहा, करें 5,000 में बात खत्म करें। वैस ने अपना हिस्सा डाला। अरे वाह, क्या बात है, इतने सस्ते में अपनी नाज़ा वाली बहन नहीं देने जाने देंगे, कतई ना मंजूर। अफराज ने हाथ में ले जमे कहा, नहीं भाई, ये सौदा हमें मंजूर नहीं। वशमा ने क्लच में से 50,000 निकाल कर अफराज की हथेली पर रखे तो मुस्कुरा कर अपना नेक लेती हुई थैंक्स कहकर वहां से उठी। वक्त तेजी से गुजरने का एहसास दिलाता इनकी महफिल को बर्खास्त करने रुखसती का शोर उठा। रुखसती के बाद हुर्मत ने सबसे गले मिलते यूं टूट कर रोई थी कि हर आंख अबशार थी। हरीम, मैंने एक फैसला किया है, हुर्मत तो हमारे घर में हमेशा हमेशा के लिए जाएगी, मगर इस पर तुम्हारा भी इतना ही हक है जितना हम सबका। तुम भी आज से ही हम सबके साथ रहोगे। हरीम ने कुछ बोलना चाहा। भाई भी कहती हैं और भाई की बात भी नहीं मान रही, इन्होंने पर शिकवा लेज में कहा। हरीम ने साथ खड़े अपनी बड़ी बहन नाज की तरफ देखा तो उसने भी सर इस बात में हिलाया। ठीक है भाई। हरीम ने भी इनकी बात पर हामी भर दी। घर में हिरबत कदरती फूलों से पुरजोर इस्तकबाल हुआ। विश में अपनी इकलौती बहू की एक एक रस्म निभा रही थी। न जाने वो कौन कौन सी रस्में निकाली बैठी थी जो खत्म होने का नाम नहीं ले रही थी। आज इनके लाडले बेटी की शादी पर इनके कदम जमीन पर टिक नहीं रहे थे। हर रस्म में पेश थी। मामा बस भी कर दें, बाकी की रस्में कल कर लेना। जरी ने तंग आकर कहा। बोला, हर पिछमगा बहू और बेटे का ख्याल आया तो इन्होंने अफराज को उसके रूम में ले जाने का नीत दे दिया। अफराज कुछ देर पहले मेरे पास रुक जाओ। वो इतने ताज़ा फूलों से सजे कमरे में बैठ के बस में बिठाती हुई इसका रूसी जोड़ा पगों को ठेर करती बेड से उतर ही थी जब हुर्मत ने इसे बहसाता अफराज का हाथ थामकर मिनट भरे अंदाज में कहा, क्या हो गए हुर्मत, इतनी ठंडी क्यों पड़ रही हो? अफराज ने इसके ठंडे पड़ते हाथों को थामते हुए परेशानी से, मुझे बहुत डर लग रहा है। अफराज वो रो देने को थी। हुर्मत, पागल मत बनो, मैं कैसे यहाँ रह सकती हूँ? तुम्हारा हस्बैंड आने वाला होंगे। उन्होंने मुझे यहाँ बाब में हड्डी बनते हुए देख लिया तो एक लम्हा ज़ाय किए बिना मुझे उठाकर यहाँ से बाहर फेंकेंगे। फिर वो उसे तसल्ली देते बाहर निकली। कुछ देर बाद क्लिक की आवाज़ के साथ कमरे का दरवाज़ा खुला कर बंद हुआ। साथ ही हुर्मत का दिल भी उछल कर हल्के में आ गया था। इसने सर मजीद झुकाते हाथों की कपकपाहट पर काबू पाने की सही की। दोनों हाथों की उंगलियां बाहम एक दूसरे में पोस की। इसे अपने हाथों से पसीने छूटते ही महसूस हो रहे थे। कमरे में दाखिल होते ही जरी की पहली नजर बैठ के वस में पड़े तमतराती के साथ बरजमान अपनी जिंदगी पर पड़ी जो बेसाता एक मुस्कुराहट इसके होठों को छूगी। बेड पर आकर इसके करीब बैठा। आस्तिकी से इसके चेहरे पर परग घूंघट उठाया। आज अपनी जिंदगी से सब बदले सू समेट चुकाने का इरादा है। तो फिर क्या हाल है आपका? मैसेज इस बारे में जरीह ने शोहलजी में कहा। हुर्मत ने हैरानी से इसकी तरफ तका। हाय, ये नीली समुद्र, कहीं इनमें डूब ही न जाऊं। जरी ने जज्बे से इसकी नीली आंखों में देखते हुए कहा, बहुत शुक्रिया मेरी जिंदगी में आने के लिए। इसने इसकी गाल पर अपने लब रखकर कहा। हुर्मत ने आंखें फैलाई इसकी अचानक इतनी बेबाकी हरकत पर और शौक की कफीद में अपने गाल पर हाथ रखे जहां अभी इसने छुआ था। हुर्मत को ऐसा लगा इसका दिल बंद हो जाएगा। वो साख थी और अभी तक गोंगों की कफीद में मतला थी। एकदम जब खुद पर से कुछ बोझ महसूस हुआ तो इसे पता चला कि इसका दुपट्टा इतने में इसकी मिजाजी खुदा ने इसके तन से लग कर चुका था। इसने घबरा कर इधर उधर अपना दुपट्टा तलाश करना चाहा। रिलैक्स यार, इतने हुर्मत के सुतून नाक से अपनी नाजुक नाक रब करते हुए हमार आवाज में कहा। सफेद रंगत में गुलती सुर्खियां इसकी कब्र पर दरकते गार गाल इसकी जिस्मानी नशीब अफराज जरीह को मजीद गुस्ताहियां उकसा रही थी। इसकी गनी हमार कानों का दिलफरेब रक्स इसे बेबस किए मुसखर करने के आखिरी मरहले में थे। आतिशी गुलाबी लिपस्टिक से सजे बड़े बड़े कटावदार लब इसे
अपील कर रहे थे। जीज ने इसके हुस्न चेहरे को अपने हाथों के प्याले की सूरत में बढ़ते हुए अपने करीब तर किया। हुर्मत को इसकी गर्म सांसों से अपना चेहरा झुलसता हुआ महसूस हो रहा था। दिल था कि जोरों से धड़क कर बाहर निकलने को मचल रहा था। पहली बार इतने करीब पर इसे अपने ख्वास मुतहिल होते हुए महसूस हुए। इससे पहले कि कोई जसारत करता, हुर्मत ने इसके लबों पर हाथ रखकर इसे मज़ीद कोई गुस्ताखी करने से रोका। क्या हुआ? जरीफ ने परेशानी से इसने सर झुका लिया। कुछ नहीं, प्लीज, मुझे ये सब पसंद नहीं, इसने मिन्नत भरे अंदाज में कहा। लेकिन मुझे तो पसंद है। हुर्मत ने इसकी आंखों में देखा, जहाँ जिस बात का ठाटे मारता हुआ समंदर आबाद था। हुर्मत ने अपनी निगाहें चुराई। प्लीज, इस एक बार फिर मदद तलब नजरों से इसे देखते हुए कहा। ओके, ये बात मैं तुम्हारी मान रहा हूँ, मगर अब बाकी सब बातें तुम्हें मेरी माननी होगी। बोलो मंजूर? जरी ने अबरू उछाकर इसके सवाली अंदाज में पूछा। होले से स्वाब सरा, मुंह दिखाई सुबह मिलेगी, अभी अच्छे से मुंह धो लो, अभी अच्छे से मुंह देख लो। मुंह दिखाई देने में वक्त बर्बाद नहीं करना चाहता, पहले ही आधी रात निकल गई है इन रस्मों के चक्कर में। तुम इतनी देर इस जुल्ली से छुटकारा हासिल करो, मैं भी चेंज करके आता हूँ। ये कहते ही जरी वॉशरूम की तरफ बढ़ गया। हुर्मत अभी भी पूरी तरह कांप रही थी। कैसे सहारा पाएगी मजीद इसकी गर्बत को? ये सोचते अपनी जगह से उठी, ड्रेसिंग के सामने आकर जुल्ली उतारने लगी। हाय बिन को खोला और बालों में ब्रश करके इन्हें हल्के से किचन में मुकीद किया। कबर से अपने लिए एक आरामदेह सूट निकाला और जरी के बाहर आने का वेट करने लगी ताकि वो फ्रेश हो सके। जरी सिर्फ ट्राउजर पहने, शोल्डर पर ट्राउजर डाले, एक हाथ से बालों को रगड़ता हुआ बाहर आया। हुर्मत ऐसे देख फौरन नजरें झुकाई, इसी करीब से गुजरता हुआ वॉशरूम में जाना चाहा। जरी ने इसकी कलाई थाम के जाने से रोक दिया। इसके हाथ में से कपड़े लेकर एक तरफ फेंके। हुर्मत ने फक्त नजरों से इसे देखा। जरी ने टॉवल लिपट कर दूर फेंका और इसे अपनी बाहों में भरकर बेड पर ले आया। कि क्या कर रहे हो? मुझे चेंज करना है। हुर्मत ने मनमुनाते हुए नजर पेश किया। किस मर्ज की दवा हूँ? बंदा हाजिर हाथ की खिदमत करिए, जरी ने खुमार ज़दा आवाज में कहा। हाथ बढ़ा के इसकी शर्ट की जिप खोली तो इससे अपनी जान निकलती ही महसूस हुई। जरी ने इसका सर नरमी से तकिए पर रखा और उसके शानों से शर्ट गुरसरता हुआ इसके नाजुक सराहीदार गर्दन और इसके इर्द गिर्द अपने लम्स छोड़ने लगा। इसे ऐसे करने ऐसा लगा दिल उछल कर भी हल्के में आ जाएगा। इसने दोनों हाथ इसके सीने पर रख कर इसे पीछे निकलना चाहा तो जरी ने इसके दोनों हाथ मेहंदी से सजे हुए हाथों को अपने कब्जे में लेकर इसे देखा, जो जोरों से आंखें बंद नीचे हुई बैठी थी। इसकी मेहंदी की खुशबू और कमरे में मौजूद गुलाब अनुवती की मिली जुली मुसहरगिन महक इसे मजीद देखने को मजबूर कर रही थी। इसने इसकी थोड़ी पर बने हम पर अपने दांत गाड़े। आह, इसकी सिसकी बड़ी आवाज कमरे में गूंजी। इतने में ही बस होगी जिंदगी, अभी तो आपको हमारी गुर्बत में मजीद तड़पना है। इसने हुर्मत की कान के करीब आते सरगोशी ने आवाज में कहा और उठकर स्विच बोर्ड के पास किया ताकि लाइट ऑफ कर दे। हुर्मत अचानक हमें पास महसूस न करके जल्दी से उठकर कंफर्टेबल ओढ़ाते हुए लेट गई। शायद इसी से इसकी जान खलासी हो जाए। जब ही लाइट ऑफ किए वापस आया तो इसे यूं कंफर्टेबल में छुपे हुए देखकर हंसा। हुर्मत का अपने ऊपर से कंफर्टेबल हटता हुआ महसूस हुआ, मगर वो बिना कोई हरकत किए जामर लेटी रही। यार तुम कहीं वो क्या नाम है था इसका कार्टून का? हाँ याद आया, नोबिता, वो डोरेमोन वाला। कहीं इसकी तो रूह नहीं जा लिपटी, साथ ही सो जाता है। जरीफ ने इसको चोट की। मैं बिल्कुल भी इस नालायक की तरह नहीं। आपको क्या लगा मैं ऐसी लगती ही? इसने फौरन अपने दफा किया। जैनी के तीर निशाने पर लगा था। जिंदगी जी, आप जाग रही हैं, मुझे बेवकूफ़ बनाना इतना आसान नहीं। वो खुद ही बोलकर इसके दाम में आकर बुरी तरह फंसी। इससे पहले कि वो दोबारा कंफर्टेबल में खुद को छुपाती, जरीफ ने कुमार भरती से इसी कमर में हाथ डाल के इसे खुद में बींच लिया। मुझे नींद आ रही है। इसने खुद को इसकी गिरफ्त से आज़ाद करने के लिए इसके सीने पर मौके बरसाए, मगर मुकाबल हर इस वक्त कुछ भी असर लेने के बराबर था। जरीफ ने इसके फरार के सारे रास्ते मुस्तहद करते हुए पूरी तरह अपने कब्जे में किया। फजर की अजान के वक्त इसकी जाग मामूल से इसकी आंख खुल गई। वो अपनी जगह से उठकर अपने कपड़े लिए वॉशरूम की तरफ बढ़ी। शावर लेने के बाद इसने नमाज अदा की, कमरे में मौजूद सोफे पे बैठ गई। बाल गीले होने की वजह से इसने नमाज के स्टाइल में लिए गए दुपट्टा खोलकर शाना में फैलाया और सोफे की पाई से टेक लगाई। दिमाग रात में होने वाले वाकयात की वजह से कुछ भी सोचने समझने के हालात में न थे। अपने आप ही जाने को इसकी आंखों में आंसू आए। दिमाग ने इससे सरशस किसी बात का दुख था। वो तुम्हारा शोर है, अगर इसने अपने हकूक हासिल कर भी लिए तो इसमें बुराई भी क्या है?
مگر دل سے کہہ رہا تھا کہ اسے میری مرضی کا بھی تو خیال کرنا چاہیے تھا نا۔ دل اور دماغ کی جنگ میں جانے پھر کب اس کی آنکھ لگی، اسے خود ہی خبر نہ ہوئی۔ خوف سے تب آیا جب خود کو ہوا میں مختلف کسی خسارے میں پایا۔ اس نے جھٹ سے آنکھیں کھولی۔ گڈ مارننگ زندگی، یہ کیا کر رہے ہیں؟ نیچے اتاریں مجھے، اس نے جری سے کہا۔ پہلے مجھے مارننگ وش کریں اچھے سے، پھر بھی ہی میں یہاں سے آزادی ملے گی۔ یار پلیز مجھے تنگ مت کریں، جانے دیں مجھے، اس نے التجائی انداز میں کہا۔ جری نے اس کے گباتے ہوئے لبوں کو دیکھا جو اس سے اپیل کر رہے تھے۔ حرمت نے اس کی نظروں کا ارتکاز محسوس کرتے ہی فوراً اپنے لبوں پر ہاتھ رکھا۔ دس از ناٹ فیئر زندگی، رات کو بھی تم نے مجھے یہاں چھونے سے روکا، پھر میں نے آپ سے یہی ایک ریکویسٹ کی تھی، مجھے یہ نہیں پسند۔ پلیز آپ میری اتنی سی بات نہیں مانیں گے، اس نے نرم لہجے میں کہا۔ ہاں حال میں تم سب کو چھونے کا فل پرمٹ حاصل کر چکا ہوں، سارے حقوق رکھتا ہوں تم پر، مگر اپنی زندگی خوشی کے لیے یہ بھی صحیح۔ آپ کو اتنے قریب دیکھ کر اپنے جذبات کو کنٹرول کرنا بہت مشکل ہے۔ حرمت اس کی بات پر ہلکا سے مسکرائی۔ جری نے اسے نیچے اتارا اور اسے اپنے ساتھ لیتا ڈریسنگ تک لایا۔ دونوں سامنے کھڑے شیشے میں ایک دوسرے کے عکس کو دیکھ رہے تھے۔ جری نے دونوں ہاتھ بازوؤں اس کی پشت سے لے کر اس کی گرد حمائل کیے اور ایک طرف سے اپنا چہرے سے قریب کر کے اس کی گال پر اپنے لب رکھے۔ آپ نے کہا نہیں سوچا ہم خود آپ کو گڈ مارننگ وش کریں، وہ شوخ انداز میں بولا۔ اوہ شیٹ، اس نے کچھ یاد آنے پر اپنا سر پر ہاتھ مارا۔ منہ دکھائی تو دی نہیں، اس نے ڈریسنگ کے فرسٹ ڈرار سے ایک محلی کیس برآمد کیا۔ اسے کھول کر اس میں سے ایک نازک سی انگوٹھی نکالی اور اس کی نازک سا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کے اس کی فنگر میں یوں ہی رنگ بنانے لگا۔ اس سے پہلے سے ہی ایک انگوٹھی موجود تھی۔ زندگی، اسے نکالو فوراً ہاتھ سے، یہ بہت ٹائٹ ہے، نہیں اترتی، حرمت نے ڈرے ہوئے انداز میں کہا، مانو کہیں خفا ہی نہ ہو جائے اس بات پر۔ جری نے باکس ایک طرف رکھ کر اس کی انگلی موجود انگوٹھی کو نکالنے کی کوشش کی، مگر بےسودہ۔ اپنی بالوں سے چہرے کے زاویے میں گئی، یہ نکل کیوں نہیں رہی؟ یہ کہیں انسانوں سے میرے ہاتھ میں ہے، کبھی اتاری ہی نہیں، اور اب یہ پھنس چکی ہے، اس نے ہنسی آواز میں کہا۔ کس نے دی؟ جری کا دوست نے، اگر وہ اسے بتا دیتی کہ دوست کون تھا تو کہیں وہ غصہ ہی نہ کر بیٹھے۔ حرمت پوری بات نہ بتانے میں حافظ جانے، ابھی چلو میرے ساتھ۔ جری اس کی کلائی تھامے تیزی سے کمرے سے باہر نکلا اور جاتے ہوئے اپنی لی کی رنگ اپنے ساتھ لے جانا نہ بھولا۔ گڈ مارننگ ایوری ون، اس نے باہر آتی سب کو مشترکہ طور پر سلام کیا۔ السلام علیکم، حرمت نے بھی جھکتے ہوئے سر سے سب کو سلام کیا۔ سب کے سامنے جری نے اسے تھام رکھا تھا، اس کی ہمت ہی نہیں ہو رہی تھی سب کی نظروں میں دیکھنے کی۔ آپ سب لوگ پلیز بریک فاسٹ کر لیجیے، مجھے ایک ضروری کام ہے، میں حرمت کو لے کر کچھ دیر میں آتا ہوں۔ مگر بیٹا شام کو ریسیپشن ہے، وشما نے کہا۔ مام ریسیپشن میں کافی وقت ہے، ہم تھوڑی دیر تک آ جائیں گے، ڈونٹ وری۔ اور اسے اپنے ساتھ لیتا ہوا باہر لانچ تک آیا جہاں اس کی گاڑی کھڑی تھی۔ ڈور کھول کے اس میں حرمت کو بٹھایا اور پھر اپنی جگہ پر آیا۔ ایکشن میں چابی ڈال کر اس نے گاڑی سٹارٹ کی۔ وہ سارا راستہ خاموش رہا۔ حرمت نے بھی اپنی نظریں گاڑی سے باہر مسکی سوچنے لگی، جانے اب کیا کرنے والا ہے۔ کچھ دیر بعد ایک شاپ کے باہر گاڑی روکی اور اسے اپنے ساتھ اندر لے گیا۔ یہ رنگ کٹ کر اتار دیں، جری نے سامنے کھڑے شخص سے کہا، اور ہاں اس کے ہاتھ کو ذرا سے بھی ٹچ نہ ہو آپ کا ہاتھ۔ جی ٹھیک ہے سر، اس نے کہا اور ماہرانہ انداز میں بنا ہاتھ لگائے اس کی انگلی میں موجود انگوٹھی کو کاٹ کر الگ کر دیا۔ رنگ ٹوٹ کر دو حصے میں تقسیم ہوئی۔ اسے کبھی اتارنا مت، میرا انتظار کرو گی نا؟ اور اس کے دوست کی آواز اس کے کانوں میں گونجنے لگی۔ اس نے آج اپنے دوست سے کیا وعدہ توڑ دیا۔ اس کی آنکھوں میں نیمی گھلنے لگی۔ آج احساس ہوا آنکھ میں آئے آنسو پینا کتنا مشکل ہوتا ہے۔ جری نے وہ رنگ اٹھا کر دور پھینکی۔ دل کو بہت برا محسوس ہوا، مگر کچھ بھی کہہ کر اس سے زندگی بھر کی خف کی مول نہیں لے سکتی تھی۔ اس نے خالی نظروں سے زمین کو دیکھا جہاں وہ رنگ گری ہوئی تھی۔ وہ دونوں باہر آئے، گاڑی میں واپس بیٹھے۔ جری نے اپنی لائی کی رنگ اس کے ہاتھوں کی زینت بنائی، اپنے لب اس پر رکھے۔ ہم کہاں جا رہے ہیں؟ گاڑی گھر کے بجائے کسی اور راستے پر دیکھا حرمت نے کہا۔ ابھی پتہ چل جائے گا۔ اس نے اپنی ساری توجہ مرکوز کی اور ڈرائیونگ جاری رکھی۔ کچھ ہی دیر میں شاپنگ سینٹر کے سامنے موجود تھے۔ دونوں ساتھ چلتے ہوئے ایک بڑی شاپ میں آئے جہاں صرف عبایا ہی تھے۔ جری نے وہاں سے اپنی پسند کا ایک عبایا منتخب کیا اور اس کی پیمنٹ کی اور باہر نکل آیا۔ اس دوران حرمت خاموش ہی رہی۔
कोई भी सीन क्रिएट करके अपनी माँ को दुख नहीं देना चाहती थी, जिन्होंने इसे शादी से पहले कई बार समझाया था कि शोहर की हर बात मानना इस पर इतना ही फर्ज है। शोहर की हर बात मानना इस पर फर्ज है। इससे अपनी किसी भी बात से जिन्हें नाराज मत करना। इतने सालों बाद जो दूरियां मिटी हैं, कहीं तुम्हारी वजह से फिर से हम सब अलग न हो जाएं। आज से तुम यही पहनोगी, कहीं भी आओ जाओगी, सब ठीक है ना? कहीं तुम ये तो नहीं सोच रही हो तो अमेरिका से पढ़ के आए हो? ख्यालात इतने डिग्नोसी। और मुझे इसकी बात और इसकी तरफ देखा और नफी में सराया, मगर जबान से गिलास भी न कहा। शादी से पहले तो बड़ी जबान चलती थी, शादी के बाद कहीं किराए पर तो नहीं दे छोड़ी? इसने हैरानगी समझ से कहा, नहीं ऐसी बात नहीं, आपको जैसे ठीक लगे। इसने हल्की आवाज में कहा, दरअसल शादी के बाद अपनी बीवी की इज्जत की हिफाजत करना हर मर्द पर फर्ज है। मैं तुम पर बेजा पाबंदियां लगाकर तुम पर जुल्म नहीं करना चाहता, सिर्फ तुम्हारी हिफाजत करना की छोटी सी कोशिश है। हरवत ने फिर से सर हिलाया। कुछ बोलोगी भी नहीं? मैं क्या बोलूं? कोई गाना ही सुना दो। जरी की अनोखी फरमाइश पर उसने हैरत से अपनी पूरी आंखें खोल के उसकी तरफ देखा। उजाम फ्रेश होकर बाहर आया तो फरीशे को अपना इंतजार में पाया। जल्दी जल्दी अपनी तैयारी मुकम्मल की बाहर आया और जहां डाइनिंग टेबल पर सब इसी के इंतजार में बैठे थे। अस्सलाम वालेकुम। सुबह खैर। वालेकुम अस्सलाम मेरी जान, सुबह खैर। अपने मामू के साथ किसी और को बैठा देख हाथ के हसद के मारे चेहरे के जाविये बेदर गए। ये कौन है मम्मा? ये परिशे है, इसे आप अपनी बहन समझ लो। अजीम ने से कहा, नहीं ये मेरी बहन नहीं है। इसने मुंह टेढ़ा किया, गुस्से से अपने दोनों हाथ बांधे हुए थे। इधर आओ यार। अजीम की कैफियत जान चुका था, इसलिए इसे प्यार से बचकाते हुए अपनी गोद में उठाया। बाबा परिशे जोर से चीखे, मैं आपसे बात नहीं करती, आपने इसे गोद में बैठाया, आप सिर्फ मेरे हैं। इसने फिर हफ्की से मुंह फुलाते हुए कहा। अजीम ने इसे भी उठाकर हाथ के साथ अपनी गोद में बैठाया। मैं आप दोनों से ही प्यार करता हूँ, इसलिए दोनों काम कहो अच्छे बच्चों की लड़ाई नहीं करती, आप दोनों अच्छे बच्चे होना। दोनों ने सर जोर से हिलाया और जैम के लबों को इतनी साल बाद मुस्कुराहट न छुआ। चलो फिर दोनों फ्रेंडशिप करो, शेक हैंग करो एक दूसरे को। दोनों ने पहले एक दूसरे की तरह फिर जैम की तरफ हंसते हुए हाथ बनाए। अब जल्दी से ब्रेकफास्ट फिनिश करो, कहते हुए इन दोनों को इनकी जगह पर बैठाया। फायरग होकर जैम परीक्षे को साथ लिए पुलिस स्टेशन में आया। इंस्पेक्टर इतनी बड़ी शख्सियत तो यहाँ देखकर फौरन जगह से खड़ा हुआ। बैठे प्लीज। जैम ने कहा, जी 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 बताएं सर, क्या खिदमत की जाए? इसने जलपलसी से कहा, ये बच्ची परीक्षा कल इसकी मेरी मदद की गाड़ी से हादसा हो गया था। जैम खान ने इसे सारी तफसील लगा के बच्ची की शक्ल को जानी पहचानी लगी। इसने टेबल के दराज में इस तस्वीर निकाल कर देखी। ओह ये तो वही बच्ची है, इसने हैरानी से ऊंची आवाज में कहा। आपको पता है ये किसकी बच्ची है? उजैम ने पूछा। जी जी सर, इसकी वालदा आई थी इसकी गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज करने के लिए। देखें इस बच्ची की तस्वीरें देखी गई हैं। गुड, फिर आप इसे इसकी वालदा के हवाले कर दें। जी ठीक है सर। इंस्पेक्टर तस्वीर के पीछे लगे गए नंबर पर कॉल की जो दूसरी बेल उठाएगी। मैडम आपकी बेटी मिल गई है, इसे आकर यहाँ से ले जाएं। दूसरी तरफ वासन को खिदमत की खुशी दे दी थी। गोय हफ्ता क्लीन मिल गया है, एक साहब लाए हैं इसे यहाँ, इंस्पेक्टर ने बताया। आप प्लीज इधर नोट कर रखिएगा, मैं अभी आती हूँ, मुझे इनका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। जी ठीक है, आप आ जाएं। ये कह के इसने फोन एक तरफ किया। सर आप क्या लेंगे, ठंडा या गरम? नो थैंक्स। वो फोन पर आने वाली कॉल की तरफ मतवजह था। ओके मैं बस आ रहा हूँ, ये कहते हुए इसने फोन बंद किया। मैं चलता हूँ। उजैम जाने के लिए वहां से उठा। बाबा वो उसकी टांगों से लिपट गई। उजैम इसकी तरफ देखते हुए परेशान हुआ। क्या बात है बेटा? इसने दराजों में बैठ कर इससे पूछा। आप मुझे छोड़कर मत जाइए, मुझे आपके पास रहना है। इसने मासूम से फरमाइश पर उसका दिल दहला, मगर वो किसी की भी बेटी को अपने साथ कैसे रख सकता था? इसने दिल में सोचा, इससे पहले कि वो इस मासूम की मोहब्बत में आकर अपना फैसले से बदल जाता। इसने इंस्पेक्टर को इशारे किया। बेटा आपकी मामा आ रही हैं आपको लेने। इंस्पेक्टर ने इसका हाथ पकड़ के उसे अपने पास बुलाया। उजैम नजर चुराता हुआ लंबे लंबे डंग बढ़ता वहां से निकल गया। बाहर आया तो अपनी गाड़ी में बैठा। ड्राइवर ने गाड़ी का रुख ऑफिस की तरफ किया। वो सीट के पैसे सर टिकाए आंखें मूंद गया। प्रेशे के मासूम चेहरा में न जाने क्यों इसे अपनी जोलखा की झलक दिखाई दे रही थी। वर्षों पहले इसने अपनी जोलखा को खो दिया और आज वो इस परी से भी दूर हो रहा है। जाने क्या कशिश थी इस बच्चे में जिसे अपनी जानब खींच रही थी। इसे आज भी वो पल अच्छे से याद था जब इसके बाबा ने इसे बाकी की तालीम मुकम्मल करने के लिए तुर्की बुला लिया था अपने पास। वो जाने से पहले इसे मिलने आया था। इसने अपनी सेविंग्स इसके लिए एक नाजुक सी रिंग बनवाई थी और चाहे 17 बरस का समझदार लड़का था, इसके लिए अपने जज्बात को जान चुका था। मगर वो 12 साल की बच्ची थी तो शायद अभी भी इसके जज्बात समझने की उम्र में ना थी। अपनी इंसत की अंगूठी नहीं पहना सकती थी तो अपनी उंगली की पोरों से मेरी उंगली छुए तुम्हारे लम्स मुतसर की कसम, ताकि अमद ये जान तुमसे मुंसलिक रहेगी।
اس نے جاتی بار ایک دوست کی طرح اپنے واپس آنے کے سے انتظار کرنے کا وعدہ لیا اور اس کی انگلی میں اپنے نام کی انگوٹھی بنا کر اپنی طرف سے اسے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اپنے نام کر لیا، مگر اسے اس بات سے انجان تھا کہ قسمت اس کے مقدر میں کیا لکھا چک رہی تھی۔ کچھ دیر بعد حرمت وہاں پہنچی تو پریشو کو سامنے دیکھ بھاگتے اس کے قریب پہنچے، اسے اپنے باہوں میں بر کے سے لگایا، پھر اس کے چہرے کو چومنے لگی۔ میری پری، حرمت اسے گود میں اٹھا لیا۔ بہت بہت شکریہ انسپکٹر، اس نے ممنون لہجے میں کہا۔ وہ کدھر ہیں جو اسے ڈھونڈ کر لائے ہیں؟ حرمت نے ادھر ادھر دیکھتے کہا، جی میڈم جی، ان کو کوئی کام تھا، وہ چلے گئے۔ حرمت پریشو کو لے کے گھر آئی تو گھر میں چائے سوگرات دور ہوئی۔ حریم اور اماں بھی سب اسے پیار کرنے لگے۔ اندر سے کچھ کرنے کے بعد حرمت بھاگ کر اندر گئی جہاں پیام لیٹا تھا۔ کیا ہوا میرے بیٹے کو؟ اس نے پیام کا گال تھپتاتے ہوئے تشویش بھرے لہجے کہا، مگر وہ ہوش میں ہوتا جاگتا تھا۔ اماں، آپ لوگ پریشے کو خیال رکھیے گا، میں پیام کو لے کر اسپتال جا رہی ہوں، اس کی طبیعت ٹھیک نہیں، اس کے جلدی کہو۔ پیام کو شانے سے لگائے گود میں اٹھا کر گھر سے باہر نکلے۔ کچھ دور پر کھڑے ہوئے ڈاکٹر کو ہاتھ دے کر روکا، جس نے اسے تھوڑی دیر میں سرکاری اسپتال پہنچا دیا۔ ڈاکٹر نے چیک اپ کرنے کے بعد کہا، اس کا بلڈ چینج ہوگا، آپ بلڈ اور پیسوں کا انتظام کریں۔ جی ڈاکٹر صاحب، وہ دل مسو کرے گی۔ اب کیا کروں، میرے پاس تو کچھ بھی نہیں، گھر میں بھی کوئی ایسی چیز نہیں جسے بیچ کر اپنے بچے کی زندگی بچاؤں۔ اس نے اپنے بیتے آنسو اپنی پشکی صاف کیے۔ ماما، آپ پیام کے پاس رکیں، مجھے اس کے علاج کے لیے کچھ رقم کی اشد ضرورت ہے، اسی کے انتظام کے لیے کچھ کرنا ہوگا۔ مگر حرمت، تم کیسے کرو گی؟ انہوں نے پریشانی سے پوچھا۔ ماما، کچھ تو کرنا پڑے گا، میں دیکھتی ہوں، آپ پریشان نہ ہو، بس یہ پیام کا خیال رکھیں۔ پری کو اچھا کیا جو امامی کے پاس چھوڑ کر آئی، اس کا یہاں ہاسپٹل میں رہنا ٹھیک نہیں۔ ہم حرمت وہ باہر نکلنے والی تھی، انہوں نے غمگین آواز میں کہا، کیا ہوا ماما؟ اس نے آنکھوں میں نیمی دیکھ کہا، مجھے معاف کر دو، تمہاری مدد نہیں کر پا رہی۔ ماما پلیز ایسا نہ کہیں، آپ کے ساتھ ہی میرا سب کچھ ہے اور کسی چیز کی ضرورت نہیں، آپ فکر مند نہ ہو۔ پیام کے ساتھ ساتھ میں آپ کی بیمار ہونا برداشت نہیں کر پاؤں گی۔ ان کی آنسو پھولتے ہوئے وہاں سے باہر نکلی۔ محلے کی ایک ہی عورت جو ایک کمپنی کی مختلف پروڈکٹس گھروں میں جا کر سیل کرتی تھی، انہوں نے کئی بار حرمت کو اس جاب کے بارے میں بتایا، مگر اس نے انکار کر دیا۔ آج وہ اسی طبع آزمانے کر رہی ہو۔ سر پلیز مجھے پیسوں کی اشد ضرورت ہے، کیا آپ مجھے ایڈوانس میں کچھ رقم نہیں دے سکتے؟ حرمت نے جھجکتے ہوئے اپنی بات کہی، آج آپ کا پہلا دن ہے، ابھی کام شروع بھی نہیں ہو، رقم کا تقاضا نہایت ہی بیوقوفی کی بات ہے۔ انہوں نے سرمایہ نے کہا، ٹھیک ہے، آپ جتنی زیادہ پروڈکٹ سیل کریں گی اتنی ہی پروفٹ دی جائیں گی، شام تک دیکھتے ہیں آپ کی کارکردگی۔ حرمت وہ پروڈکٹس والا بیگ کاندھے پہ لٹکائے ایک اچھی ہاؤسنگ سوسائٹی کے اندر آ گئی۔ اونچے طبقے کے لوگ ایسی اشیاء خریدتے ہیں، بلا غریب لوگوں کا ان سب سے کیا واسطہ؟ اس سوچو۔ پھر دوپہر میں پسینے سے شرابہ بائی میں مبلوس 3-4 گھروں کا دروازہ کھٹکھٹا کر ان سے پوچھ کچھ، مگر وہ لوگ اسے دیکھتے ہی دروازہ بند کر دیتے کہ انہیں ان سب کی ضرورت نہیں۔ بلا ہاتھ تھک ہار کے اس نے بڑے سے گیٹس کے باہر لگی بیل بجائی تو کچھ دیر بعد اندر سے ایک لڑکا آیا۔ جی بتائیں، دراصل ہم کمپنی کے پروڈکٹس بہت اچھے ہیں، پلیز آپ اس سے کسی فیمیل کو بھیج دیجیے، انہیں دکھائیں، مجھے امید ہے کہ انہیں بہت پسند آئیں گے۔ اس لڑکے نے حرمت کا بائے میں بھی اپنے نظروں سے پورا ایکسیڈ کر ڈالا۔ آپ اندر آئیں، باہر بہت گرمی ہے، میں اپنی مدر کو بتاتا ہوں، وہ ضرور کچھ نہ کچھ خریدیں گے۔ حرمت کی اس کی بات سن کر کچھ تسلی ہوئی، وہ چھوٹے قدم اٹھاتی اس کے پیچھے پیچھے اندر داخل ہوئی۔ ڈائننگ روم میں لگے صوفے پر اسے بیٹھنے کے لیے کہا تو ہچکچاتے ہوئے بیٹھ گئی۔ وہاں وہ ہاتھ میں پانی کی گلاس لیے اندر آیا۔ آپ کی مدر، وہ ابھی آ جاتی ہیں، آپ پانی پئیں، شاید شدید گرمی میں آئی ہیں، آپ پلیز انہیں بلا دیجیے، جلدی ہے، اس کی ضرورت نہیں۔ حرمت کو اس کے ارادے کچھ نیک نہیں لگے، کچھ وہ اپنی بیوقوفی پہ ماتم کرنے لگی، کیونکہ ایک انجان شخص کے ساتھ اندر آ گئی تھی، کیونکہ اس کی باتیں میں آ گئی تھی، کسی انہونی کی سوچ کر اسے جسم میں کب پائی سی دوڑ گئی۔ وہ اپنی جگہ سے فوراً اٹھی، باہر جانے لگی۔ ارے ارے میڈم، کدھر؟ اتنی جلدی کس چیز کی ہے؟ آئین نے اس چیز کے کچھ حسین پل ہی پیسے میں دے دوں گی جتنے تم چاہو گی۔ اس نے حرمت کی کلائی کھینچی، اس کے ہاتھ سے پروڈکٹس والا بیگ گرا۔ ایک پل کے لیے اس کی بات پر متوجہ ہوئی۔ بکواس بند کرو، ایسی ویسی لڑکی نہیں جیسا تم سمجھ رہے ہو، چھوڑو میرا ہاتھ۔ اس نے اس لڑکے کے گرفت میں اپنا ہاتھ چھڑانے کے لیے زور لگائے۔ اے لڑکی، تم کون ہو؟ پیچھے کسی خاتون کی باری آواز سن کر اس لڑکے نے فوراً پیسے اس کی کلائی چھوڑی۔ ماما، یہ لڑکی زبردستی گھر کے اندر گھسی ہے، اس نے ماما کمال ہوشیاری سے اس کے کرسٹل کا پیش قیمتی شو پیس اس کے بیگ کے ایک طرف لگی پاکٹ میں پھینکا۔ اور ماما، میں نے خود دیکھا ہے، چوری کر رہی تھی یہاں سے، آپ کی تلاشی لے لیں بے شک۔ حرمت تفق نگاہوں سے اسے دیکھنے تو سر عام کتنی دل دریز سے اس کی چوری کا الزام لگا رہا تھا۔ آنٹی جی جھوٹ کہہ رہے ہیں، میں کچھ بھی نہیں کیا، میں یہاں چیزیں سیل کرنے آئی تھی، بلکہ یہ تو مجھے سے بدتمیزی کر رہا تھا۔ حرمت اپنی صفائی میں بولنا چاہے، انہوں نے ہاتھ اٹھا کے اسے بولنے سے روکا۔ میں ابھی پولیس کو کال کرتی ہوں۔ انہیں کیسے تم زبردستی گھر میں گھسی اور پھر چوری کے بھی ارادے تھے تو وقت پر میرے بیٹے نے تمہیں دیکھ لیا، ورنہ تم تو جاتی ہماری جان میں ہی لے جاتے۔ پلیز آنٹی، یہ کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ میں بے قصور ہوں، روتی ہوئی بولی۔ پولیس کو کچھ مت بتائیے گا، بس مجھے یہاں سے جانے دیجیے، میرے بیٹے کو میری ضرورت ہے۔
ان کے سامنے ہاتھ جوڑ کر گڑگڑانے لگی۔ ٹھیک ہے، تم جا سکتی ہو، اس کے بدلے تم جو بھی اپنے ساتھ لے کے آئی ہو وہ یہیں چھوڑ کر جانا ہوگا۔ لیکن آنٹی یہ سب کمپنی کا ہے، میں اس کی بھرپائی کیسے کروں گی؟ اس نے حیرت زدہ نگاہوں سے اسے دیکھتے ہوئے کہا۔ جاتی ہو یہاں سے یا دھکے دے کے نکالوں؟ وہ ڈوبے دل شکستہ قدم سے خالی ہاتھ لے نکلی۔ باہر سڑک پر چلتے ہوئے اپنی میں بسی پر ماتم کرا دی۔ کیا کروں میں؟ اس نے رونتی ہوئی آواز میں خود سے کہا اور اپنے آنسو پوچھنے کے لیے جیسے ہی ہاتھ اٹھایا اس کی نظر اپنے ہاتھ میں موجود انگوٹھی پہ پڑی۔ غربت نے اپنی انگوٹھی کو دیکھا، اپنے شوہر کی پہلی نشانی خود سے کیسے الگ کر سکتی تھی؟ مگر بیٹا بھی تو اسی ہی کی نشانی ہے، وہ بھی زندہ سلامت۔ کسی کی جان سے بڑھ کر کسی بے جان چیز کی کیا اہمیت؟ اس نے لمحے میں فیصلہ کیا۔ اس نے مارکیٹ میں جا کر وہ انگوٹھی بیچ دی۔ رقم حاصل کرنے کے بعد سیدھا ہاسپٹل کی پیام کا علاج شروع کروایا۔ زندگی اپنی معمول پر آ چکی تھی۔ جریح نے آفس جانا شروع کر دیا، اپنے چھوٹے سے چھوٹا ہر کام حرمت سے کرواتا۔ صبح اٹھ کر اس کے کپڑے پریس کرنا، اس کے لیے ناشتہ تیار کرنا، جب تک وہ آفس سے نہیں نکلتا اس سے حرمت ہر وقت اپنے سامنے چاہیے ہوتی تھی۔ شام کو اس کے آنے پر حرمت کو نیا ڈریس پہنا کر خصوصی اس کے لیے تیار ہونے کا آرڈر دیا گیا تھا۔ حرمت اس کے پسندیدہ پنک کلر شارٹ فراک اور پلازو پہنے اپنے سلکی بالوں کو ہلکے سے کچن میں مقید کے لائٹ سا نیچر میک اپ بہت پیاری لگ رہی تھی۔ سب ٹی وی لاؤنج میں موجود تھے۔ جب جریح اپنا لیپ ٹاپ والا بیگ لیے اندر آیا، حرمت فوراً سے کچن میں جا کر اس کی پانی لائی اور اس کے آگے کیا، پانی پی لیں۔ اس نے نرمی سے کہا۔ پلا دو، اس کی آنکھوں میں شرارتی، سب دیکھ رہے ہیں۔ حرمت نے اسے گور کر دھیمی آواز میں کہا۔ ماما اور چاچی، کیا آپ لوگوں کو اعتراض ہے کہ میں اپنی بیوی کے ہاتھ سے پانی پیوں؟ اس نے بلا کسی کے لحاظ کی اونچی آواز میں سب کو مخاطب کرتے ہوئے کہا۔ بہت شریر ہو تم۔ حریم نے مسکرا کر کہا۔ ہمیں بلا کیا اعتراض ہوگا؟ وشما بولی۔ چلو زندگی، اپنی مزاجی خدا کی خدمت کرو، جریح نے حرمت سے کہا۔ اس نے جگتے ہوئے پانی کے گلاس اس لبوں سے لگایا۔ بالکل بچے ہیں آپ۔ جریح نے پانی ختم کیا تو اس کا ہاتھ تھام کر اسے کمرے کی طرف لے جانے لگا۔ میں ذرا فریش ہو کر آتا ہوں، پھر سب ڈنر ایک ساتھ کریں گے۔ چلو زندگی، مجھے چینجنگ ڈریس نکال کے دو، اس نے سب کے سامنے اس سے کہا۔ وہ دونوں اس کی حرکتیں دیکھ کر مسکرانے لگے۔ اس نے روم میں آ کر دروازہ بند کیا۔ حرمت نے آرام دہ ٹراؤزر اور ٹی شرٹ نکال کے اس کی طرف بڑھائی۔ اب مجھے فریش کون کرے گا؟ جائیں، جا کر فریش ہو جائیں۔ اس نے اسے واش روم میں جانے کے کہا۔ مجھے وہ والا نہیں، کچھ اور والا فریش ہونا ہے۔ اس نے حرمت کی گردن سے بال ہٹا کر وہاں اپنے لب رکھے۔ اسے روکنا حرمت کے بس کی بات نہیں تھی۔ وہ بھی آہستہ آہستہ اس کی قربت کی عادی ہونے لگی۔ اس کے اتنے پیار کا جواب اگر پیاسا نہ دیتی تو اسے روکتی بھی نہ پا دیتی۔ انسان کسی کے ساتھ بھی رہے اس سے انسانیت ہو جاتی ہے تو وہ تو پھر اس سے پیار کرنے کا دعوے دار اس کا شوہر تھا۔ حرمت کے فون پر بیل ہوئی تو جریح نے اس کا فون اٹھا کر دیکھا۔ کون؟ اننا نمبر دیکھ کر اس کے ماتھے پر بل پڑے۔ یہ کون ہے؟ کس کی کال آ رہی ہے؟ یہ مجھے نہیں پتا، کافی دنوں سے آ رہی ہے، میں اگنور کر رہی ہوں۔ جو بھی ہے خود ہی خاموش ہو جائے گا جب کوئی رسپانس نہیں ملے گا تو۔ تم نے کس سے بات کرنی ہوتی ہے؟ جریح نے یہ کہتے ہوئے اس کے فون سے سم نکال کر 2 ٹکڑے کیے اور اس کے فون کو فارمیٹ کر کے اس پر دوبارہ سے اپنا ایموجی لگا لیا۔ واٹس ایپ تو تم یوز کرتی نہیں، اس لیے اسے لینے ہی دو۔ اس نے میسیجز انسٹال کر دیا۔ جب بھی کوئی میسج آئے گا پہلے مجھے آئے گا پھر تمہیں۔ کوئی بھی میسج ہوگا تو میں خود ہی دیکھ لوں گا، آئندہ تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ اس نے خود ہی سارا پلان ترتیب دیا۔ اس نے اس سے ایک بار بھی پوچھا بھی نہیں۔ تمہیں اپنے فرینڈ سے بات کرنے سے میں منع نہیں کر رہا، تم بے شک جس سے مرضی کرو۔ حرمت اس کی بات سن کر خاموش رہی اور دھیمی آواز میں اسباب میں سر ہلایا۔ چلو اب باہر چلے، ڈنر کر۔ اپنے منوانے کے بعد اس نے موڈ خوشگوار ہو چکا تھا۔ وہ دونوں باہر نکل گئے۔ حرمت نے سب کو کھانا سرو کیا۔ کھانا وشما اور حریم مل کر بناتی تھی۔ صبح کچھ میٹھا بنانے کی رسم ادا کر لینی چاہیے۔ کیوں، کیا کہتے ہیں جریح؟ انہوں نے اس سے پوچھا۔ جیسے آپ کے سب کی مرضی، میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ اس نے اپنی توجہ کھانے میں مرکوز کر دی۔ چلو تو پھر پکا صبح حرمت میٹھا بنائے گی۔ حرمت کو پانی پیتے ہوئے جھک لگا۔ آرام سے؟ کیا ہوا؟ جریح نے اس کی پشت دباتے ہوئے کہا۔ کچھ نہیں، آپ ٹھیک ہوں؟ اس نے اپنی ماما کی طرف دیکھتے ہوئے رونے والی شکل بنا کر دیکھا۔ اسے پتہ چل گیا کہ حرمت کسی بات پر پریشان ہے، یہاں کہ اسے کچھ بھی بنانا نہیں آتا۔ پڑھائی کی وجہ سے اس نے کبھی کچن میں جھانک کر نہیں دیکھا تھا۔ حریم اور ناز نے انہیں اسے ہتھیلی کا چھالا بنا کر رکھا تھا، کبھی بھی اس پر کام کا وزن نہیں ڈالا۔ انہوں نے اپنی نظروں سے ہی تسلی دی کہ کوئی بات نہیں، میں ہوں نا۔ حرمت چہرہ جھکا لیا، چھوٹے چھوٹے لمحے بے سے منہ میں ڈالنے لگی۔ صبح ہوتے ہی حریم نے حرمت کو میٹھی کی ساری ریسیپی اچھے سے سمجھا دی۔ وشما اور حریم نے رات کا اسپیشل ڈنر تیار کیا، جبکہ حریم نے دل لگا کر رس ملائی بنائی جو کہ سب نے بہت پسند کی۔ حرمت بہت خوشی تھی سب کی تعریف پر۔ آخر اس نے پہلی بار اتنی محنت کی تھی جس پر سب نے اسے داد بھی وصولی ہے۔ سب رات دیر تک لاؤنج میں بیٹھے باتیں کرتے رہے۔ جریح نے سب سے نظر بچا کر حرمت کو آنکھ اشارے سے کیا روم میں جانے کا۔ فائز سلطان نے جب وہاں سے اٹھ کر جانا چاہا
बड़े पापा, आपको इतनी जल्दी नींद आ गई? अभी कुछ देर और बैठे न बातें करते हैं। इसने इन्हें जाने से रोकने के लिए कहा। वह बैठ गए तो इसने इनके पीछे से जरी को नो का इशारा किया। जरी मुंह फुलाकर हफ्के से अपने रूम में भीतर बढ़ गया। इसे इंतजार करना 1 घंटा गुजर गया। जो ही हिम्मत दरवाजा खोल के बैग के हैंडल घुमाया, जरी अपनी आंखों पर हाथ रख कर सोता बन गया। वह दबे कदमों से रूम में आई, अपनी जगह पर लेटकर चेहरा दूसरी तरफ कर लिया। इसने रुख मोड़कर देखा, मगर जेरी को कोई हरकत न करता देख सोने की कोशिश करनी जिंदगी हार कैरी यू हार्ड्स। इसने सोचा तो मुझे आकर मुझे मिलाओगी। इसने रूठे लहजे में सो छिपा किया। इसने खुनी के बल लेटते हुए कहा, सॉरी। वो कान पकड़कर मसमना अंदाज में बोली। जेरी ने अपनी बाजू फैलाई तो हरमन ने इस पर अपना सिर रखा। आज ऑफिस में बहुत काम था, इसलिए थक गया हूँ। तुम्हें पता है ना, तुम्हारे करीब आती मेरी सारी थकावट डूब जाती हो। जिंदगी जी आप नखरे दिखाती हैं अपने मासूम शौर को। ये कोई अच्छी बात तो नहीं। इसने अपना नाक इसके नाक से मिस करते हुए प्यार भरे अंदाज में कहा, अब पता है ना कि कल में हमें कहाँ जाना है? हम मुझे तो नहीं पता। अरे मैं आपको बता रहा था ना, कल हाला ने कोयटा बुलाया है दावत पर। ओह अच्छा, याद आया। ठीक है, चले जाएंगे। इसने हाथ बढ़ाकर साइड लैंप बुझा दिया। इसे सुबह नमाज अदा करने के बाद अपनी और जरी की तैयारी कर ली और खुद नाश्ता करने में मदद करवाने किचन में थी। जाओ हरमत, जरी को भी बुला लो और नाश्ते के लिए कुछ देर में तुम दोनों को निकलना है। विश्वा ने इसे कहा, जी अच्छा, मैं देखती हूँ तैयार हो या नहीं अभी। ये कहकर अपने कमरे की तरफ गई। आप अभी तक तैयार नहीं हुए? इसने जेरी को इस हाल में देखकर हैरान कहा, तो मेरी मदद कराओगी तो जल्दी तैयार हो जाऊंगा। इसने हाथ में सेफ्टी पकड़ रखी थी और चेहरे पर फॉग बना रखी थी। इसका एक पाँव वॉशरूम में था, दूसरा बाहर था। मैं कैसे आपकी मदद करूं? प्लीज आप जरा जल्दी से हाथ चलाए ना। वह अगर दरअसल मिरर के सामने रखे स्टूल पर बैठा और इसे अपनी थाई पर बैठने के लिए इशारा किया। हरमत ने इसकी नजरों को माफूम जानकर सपाटी। और नहीं यार, जरा मेरी शेव बना दो अपने नाजुक हाथों से। मैं कैसे? इसने अपनी बड़ी बड़ी नीली आंखें फैलाकर कहा, इधर आओ। और मैं छोटे छोटे कदम उठा दी। इसके पास आई, उसी का हाथ थाम कर अपनी थाई पे बिठाया, उसके हाथ में सेफ्टी दी। चलो अब बताओ। हरमत ने कामते हाथों से शर्ट पर से शेव बनाने की कोशिश किया। इसकी कराह पर हरमत ने डर के मारे आंखें मीच रहा। इसकी हंसने की आवाज सुनकर इसने अपनी आंख थोड़ी सी खोलकर इसके चेहरे का जायजा लिया, कहीं कोई कर्ज वगैरह तो नहीं लग गया। मगर सब्जेक्ट देखकर इसने गुस्से से घूरा। आपने मुझे ट्राई दिया, ये पकड़े इसे। इसने जरी का हाथ खोलकर इसकी थैली पर सेफ्टी रखी। खुद ही करे, आप, मैं नहीं करने वाली। इसे बगैर उठती जरी ने इसके कमरे हाथ डाल के जाने से रोका। ये इसका रेशमी टॉर्च चाने से डर कर नीचे गिरा। क्या संभाल लोगी तो मेरे दिल को, जब ये आंसर संभलता नहीं। इसने हरमत की कान के लोह को हल्का से दान में दबाते हुए कहा, क्या करूं, अपनी हसीन बीवी से एक पल के लिए भी दूर होने का मन ही नहीं करता। इसने अपने गाल इसके गाल से टच किया तो चेहरे पर लगी फोक से हरमत का चेहरा भी बढ़ गया। ये क्या किया? मैंने तो तैयार थी ना। अब फिर से? इसने रोहनसी होकर कहा, आवाज में कहा, माँ बता, अब खुद तैयार कर दें। इसने आंखें बंद करके इसे होश से करीब करते हुए कहा, तो फिर बाहर जाने के लिए बढ़ रही। खुद तो अभी तक तैयार होने में नहीं, मुझे क्या तैयार करेंगी? प्लीज जल्दी करें, फ्लाइट मिस हो जाएगी। जो ठीक है, जो हुक्म। मलके दिल जरी सुल्तान। इसने अपने गले में मौजूद टावल से हरमत का चेहरा साफ किया और इसके नाम लेने पर खिलखिलाकर हंसी। लो ये जिंदगी। इसे हमारा आवाज में अपना हाल दिन बयान किया। तुम कुछ नहीं कहोगी? इससे पहले को रूम से निकलती जरी ने सवाल किया। इसने दो उल्टे कदम लिए पीछे मुड़ गया। जरी की नजर की, मीट यू माई नेगेटिव हस्बैंड, एक नटंगी हेजबन। ये कहते ही फौरन से पेशतर चपक से कमरे से बाहर निकली। जरी इसकी हरकत में मुस्कुरा दिया। दो खुशगवार दिन इन्होंने कोयटा में गुजारे। नाल इनके आप वक्त में कोई कसर न छोड़ी। ये कैसे हैं जरी? तुम्हारे साथ अच्छे हैं? बस अच्छे हैं या बहुत अच्छे हैं? अफराज ने इसे शरारती अंदाज में पूछा। बहुत अच्छे। हरमत ने इसे जवाब दिया। प्यार करते हैं ना तुमसे? बहुत ज्यादा। तुम भी करती हो? उसने जवाब में। शराब में वाकई मशरकी लड़की हूँ जिसे निकाह के बाद अपने महरम से प्यार हो जाते हैं। वो मेरे ख्याल रखते हैं, मुझसे प्यार करते हैं। मुझे भी वो धीरे धीरे अच्छे लगने लगे हैं। तो तुम ऐसे ही डर रही थी? मैंने कहा था ना सब ठीक हो जाएगा। अफराज एक दिल में जाने क्यों चुभन सी हुई है सब जानकर, मगर इसने अपने दिल को टपटा इस तरह सोचने पर। बस अब तुम भी जल्दी से शादी कर लो। तुम्हें भी तो मेरी लाइन में आना चाहिए ना। हुर्मत बोली, नहीं अभी नहीं, पहले भाई के फिर मेरी, अफराज ने कहा। हुर्मत प्याम की ट्रीटमेंट करने के बाद इसे घर ला चुकी थी। डॉक्टर ने इसे खुले अंदाज में बावर करा दिए थे कि अगर जल्दी से जल्द व्यायाम का बोरन मिनरल ट्रांसलेट नहीं किया गया तो इसकी जान को खतरा है। ज्यादा से ज्यादा 6 माह। इनकी बात सुनकर पूरी तरह से डल गई।
میں یوں ہاتھ ڈرے نہیں بیٹھ سکتا، بچے کی زندگی کے لیے مجھے ہی کچھ کرنا ہے، میں ماں ہوں اس کی۔ اس نے نیا عزم لیا خود سے۔ آج اس نے واپسی پر اخبار خرید لیا اور اپنے روم میں بیٹھی جاب کے ایڈ دیکھ رہی تھی۔ خان کو انڈسٹری کی جاب کی ایڈ سے کافی پرکش لگی، اس نے صبح وہاں ہی جانے کا ارادہ کیا۔ آج اس نے پریشا کو اسکول نہیں بھیجا، یہی سوچ کر کہ جانے اسے کتنا وقت لگ جائے، اس لیے وہ خود ہی اخبار میں لکھے گئے ایڈریس پہ پہنچی۔ یہ بلڈنگ شہر کے بیچوں بیچ تھی، بلڈنگ میں بہت شاندار تھی۔ کیا اسے یہاں جاب مل جائے گی، اس نے دل میں سوچا۔ تھوڑی دیر بعد سے جھٹک کر بلڈنگ کی طرف بڑھی اور دھڑکتے دل کے ساتھ اندر داخل ہوئی۔ بلڈنگ میں داخل ہوتی ہی انسانوں کے ایک ہجوم نے اس کا استقبال کیا، جو سب اپنے اپنے کاموں میں مصروف ادھر سے ادھر پھر رہے تھے نظر آ رہے تھے۔ ان کے اعلیٰ ترین کپڑوں سے ان کی حیثیت کا اندازہ بخوبی ہو رہا تھا کہ اسے عجیب قسم کے احساس کمتری میں اٹھا کر رہا تھا۔ اسے اپنے پل پل بدلتے احساسات کو قابو میں کرتے ہوئے ریسپشن کی طرف بڑھی۔ دوسری طرف موجود لڑکی کے چہرے پر میک اپ کی دلربا چادر چڑھی ہوئی تھی۔ جی فرمائے، میں آپ کی کیا مدد کر سکتی ہوں؟ لڑکی کے چہرے کے ساتھ ساتھ آواز میں بھی مغروریت اور چڑا پن تھا۔ جی وہ میں انٹرویو کے لیے آئی ہوں، اس نے مدد کیا۔ مقابل کافی مشکل رہے گا تمہارے لیے ابایا والی مخلوق، اس نے تراشے ابرو کر کے اسے عجیب سی نظروں سے دیکھتے ہوئے ظرفی لہجے میں کہا۔ جی میں، اس نے ناسمجھی سے آنکھیں پھیلائی۔ انٹرویو کل کے لیے جائیں گے سر کی ایک امپورٹنٹ میٹنگ کی وجہ سے انٹرویو پوسٹ پون کیے گئے ہیں، اس کی بات سن کر حرمت شکستہ قدم لیے وہاں سے باہر نکلی۔ اپنے بچے کے لیے مجھے اس جاب کو حاصل کرنا ہی ہوگا، اس کے لیے مجھے کوئی بھی قیمت کیوں نہ چکانی پڑے۔ ریم ماما بھی اور پریشا دوسرے کمرے میں سو چکی تھی۔ حرمت پیام کے پاس تھی۔ پیام بہت کمزور ہو چکا تھا، اس کے چہرے کا پلاہٹ حرمت کا دل دلا رہا تھا۔ کتنی بے بس ہوں، میں کیا کروں تمہارے لیے؟ اس کی آنکھوں میں آنسو۔ پیام دوائی کے زیر اثر سو رہا تھا، اس نے نرمی سے اس کے پیشانی سے بال ہٹا کر اپنے لب رکھے۔ اس وقت دل چاہ رہا تھا کہ وہ اونچی آواز میں پھوٹ پھوٹ کر روئے، شاید اس سے اس کے اندر کا غبار نکل جائے، دل میں اٹھتا درد تخلیل ہو جائے، مگر شاید یہ قسمت کو منظور نہ تھا۔ اس نے بے آواز روتے ہوئے لکڑی کی پرانی سی الماری کھولی، جس میں اس کی ماما کی پرانی شیفون کی بلیک کلر کی ساڑی رکھی تھی، جو شاید اس کے پاپا نے گفٹ کی تھی جو انہوں نے آج تک سنبھال کر رکھی تھی۔ حرمت نے بلاؤز کھول کر دیکھا تو اس کی پیشانی میں ناگواری کی لہریں ابھری۔ وہاں انٹرویو کے لیے ڈریس بھی تو وہاں کی شان شان ہونا چاہیے نا۔ دل بھرے غبار کا خاتمہ کے لیے اس نے آج الٹا راستہ اپنانے کا فیصلہ لیا۔ کہ سچ کہتے ہیں غصے میں انسان کو جوش سے نہیں ہوش سے کام لینا چاہیے، کیونکہ غصے میں آ کر انسان خواص سلپ ہو جاتے ہیں اور اچھے برے کا فرق مٹ جاتا ہے۔ غصہ انسان کی قلب کھا جاتا ہے۔ اس نے روتے ہوئے ساڑی پریس کر کے رکھی اور روتے روتے بستر کے کنارے لیٹتے ہوئے وہیں سو گئی۔ تیرے نام سے محبت کی، تیرے احساس سے محبت کی، تم میرے پاس نہیں پھر بھی تمہارے یاد سے محبت کی، کبھی تم نے بھی یاد کیا ہو میں نے ان لمحات سے محبت کی، تم سے ملنا ایک الگ خواب سا لگا، میں نے تیرے انتظار سے محبت کی۔ رات کی گہرائی خاموشی اپنے پر پھیلائے ہوئی تھی، سب نیند میں ڈوبے ہوئے تھے، مگر عزم کی آنکھوں سے نیندیں کوسیں دور تھے۔ اس کے والدین ایک بار بھی اسے خبر نہ ہونے دی کہ اس کی چوکلا کی شادی ہو رہی ہے، ورنہ کبھی ایسا نہ ہونے دیتا۔ جب اسے اپنے پیپرز کے بعد اس کی شادی پتہ چلا تو ایک پل کے لیے تو ایسا لگا کسی نے اس کی جینے کی وجہ ہی چھین دی۔ وہ کتنی دیر پتھر کے مجسمے کی طرح کھڑا رہا، ایسا لگا اس کا وجود زیر ہو کر بکھر جائے گا۔ وہ اپنے آپ کو تہہ دامن رہ جانے پر، بے بسی کے آخری دہانے پر محسوس کر رہا تھا۔ وہ پوری طرح ٹوٹ چکا تھا، اسے ملنے کی بتاوی بےقراری سرشاری دری کی دری رہ گئی۔ امیدیں کیسے ٹوٹ جاتی ہیں، ارمان کیسے ریزہ رہ جاتے ہیں، انسان جب ٹوٹتا ہے تو کیسے کرچی کرچی بگڑتا ہے، یہ آج اسے معلوم ہوا۔ پھل پھل بہتے ہوئے آنسو بھی اس کا غم ساتھ بہا کر لے جانے کا ناکام ہو گئے۔ زندگی جیسے اس مقام پر رک سی گئی، آج بھی وہ اسی مقام پر کھڑا تھا جہاں وہ اس سے الگ ہوئی تھی۔ سارے خواب، ساری توقعات دم توڑ گئی۔ کس قدر ظالم ہو تم، میرے وعدے کا ذرا سی پاس نہ رکھا، تم شوہر ہو تو میں ہی تم سے غلط توقع وابستہ کر بیٹھا، تم میری متاع حیات تھی، میرے جینے کا مقصد، میری رزق کی خوشیاں تم سے وابستہ تھیں، تم نہیں تو کچھ نہیں۔ بہت سے گٹھے گزرے دن اور یادیں اسے اپنے ساتھ اسی طرح بلانے لگے۔ شاید اس وقت میرے دل کی تہہانوں میں چھپی محبت کو سمجھنے کی صلاحیت اور شعور نہ تھا، مگر اس دل کا کیا کروں جو اس کے نام کی مالا جپتا ہے۔ کل ایک ایجنٹ سے ملاقات میں اس نے جھولکا کو ڈھونڈنے کے لیے کہا تھا۔ اب کچھ دیر پہلے ہی سے آدمی کا میسج آیا تھا، جو ایڈریس آپ نے مجھے دیا تھا وہاں اب اس نام کا کوئی لوگ نہیں رہتے، مگر میں کوشش کر رہا ہوں سر، جلدی ہی پیش رفت ہوگی انشاءاللہ۔ انہیں سب باتوں کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ اے چاند کی کرنیں جاؤ نہ وقت تم اس کو چھو گراؤ نہ، کب کب کیا کرتا ہے وہ، جاگتا ہے یا سوتا ہے وہ، کس سے باتیں کرتا ہے وہ، شام کو کیسا لگتا ہے
जब जागे के सा लगता है तुम चुपके चुपके जाना ना, मेरे चांद को छुके आओ ना। वो बाएं पहने सबकी नजरों से बचकर आज ऑफिस के लिए घर से निकल रही थी। इसे किसी भी हाल में ये इंटरव्यू मिस नहीं करना था। इसने ठान ली थी कि चाहे जो भी हो जाए आयु जब हासिल करके रहेगी। वो बाया पहने हुए बिल्डिंग में दाखिल हुई। लड़कियों को लाइन लगी हुई थी इंटरव्यू के लिए। इस तरह के अल्ट्रा मॉडर्न लड़कियां जीन्स टाई पहने तराशी बालों समेत वहां मौजूद थी। हरमत ने अपने दिल पर हाथ रखकर खुद को तसल्ली दी। कल वाकर अपना नाम लिखवा कर रिसेप्शन से इल्तिजा कर गिरी शादी से हरमत व रहम आया था या खुदा को सबसे पहले हरमत को इंटरव्यू देने के लिए अंदर जाने का कहा। इससे एक गहरा सांस लिया हिम्मत मजबूर करके आज पहली बार वो करने का फैसला किया जो शायद खुद के लिए कभी ना करती मगर अपने बेटे के लिए कुछ भी गुजरने को तैयार थी। ब्लैक अबाया कंपनी में आई तो थी पर एक साइड पर जाकर अबाया उतारा। इस कंपनी का हर केबिन शीशे का बना हुआ था। इसने इसी शीशे में देखते हुए अपने कामते हाथों से बैग में से सिर्फ लिपस्टिक निकाल कर अपने होंठों से लगाई। हाई हील से अपने बाल आजाद करते हुए कमर पर बिखेरे। आज पूरी तरह तैयार थी अपनी जॉब हासिल करने के लिए, चाहे अपनी इज्जत वालों को भी क्यों न मानना पड़ता। जो सब चाहता था आज इसी रूप में आई थी। अपनी बारी पर इंटरव्यू के लिए कंपनी के मालिक के कमरे में गई। धड़कते हुए दिल से इसने रूम का हैंडल घुमाया। मैं कम इन सर, इसने ज्यादा चाही कोई जवाब न मिल पर अंदर ताज के मगर दरवाजे के पास खड़ी थी। वो जो कोई भी था ऑफिस की बिल्डिंग के 17वें फ्लोर पर खड़ा था। नजरें बाहर की जानब मनकूस किए खड़ा था। इसकी जानब इसकी बाइश थी। वो तकरीबन 6 फुट को छूता कर सीधे जिसामत लिए किसी ब्रांडेड सूट में मबलूल सिगरेट सलकाए लंबे लंबे कश लेता किसी की गहरी सोच में घर था। सर चंद लम्हे गुजरने के बाद इसने आवाज दी। इस मुड़ का देखा, दोनों की दुनिया जैसे एक पल के लिए थम गई और जैन के दिल की धड़कन जैसे चंद लम्हों के लिए थम गई। ऐसा लगा तपते हुए सहरा एक लहते बरसात होने, जैसे इसकी वीरान दिल में बाहर की आमद हो। आज इसकी रस को जीने का मकसद मिल गया। दोनों सांस रोके अपनी आंखों में यकीन कर रहे थे। इसने तफसीली निगाह पर डाली स्लीवलेस ब्लाउज जिसमें इसके कोरे बाजू नुमाया हो रहे थे। फिंगर शेव गुलाबी लब गहरी लिपस्टिक कभी भी इसकी शक्ति हासिल ना थी, ना ये ड्रेसिंग। वो जो बेबसी की तस्वीर बनी अपनी किस्मत मातम के ना थी। किस हाल में उस शख्स के सामने आई, क्या सोचोगे उसके बारे में। मुकाबल ने एक चांदी हुई निगाह के वजूद पर डाली। पल भर में इसकी गुलाफी आंखों की बदलियों से देखते हुए वीरान हुई कपकाते कटावदार लब तो दयाली दरसता हुआ मरमरी बदन। होश की दुनिया में आई तो पलटकर बाहर जाने लगी। इसके खुले बुरे सिल्की बाल कमर पर लहराए जिससे इसकी बैग पर बना तिल मुकाबल को मसर कर गया। इतने पास होते हुए कभी इसने ये न देखा था। हाथ लगाकर छूने के लिए दिल पूरे आताब से मचल रहा था। छूकर और देखें तो सही कहीं ये इसका ख्वाब तो नहीं। वो सच में आज इसके सामने थी या इसका ख्याल। इसने एक जस्ट में ही इस तक पहुंचकर इसकी कलाई थामी। इसे जाने से कि कहाँ जा रही हो। इसे बरसम आवाज सुनकर इसके दिल डूब कर उभरा। चेहरे पर शर्मिंदगी के एहसास साफ झलक रहे थे। या अल्लाह अभी कितने इम्तिहान बाकी हैं। इसने दिल में अल्लाह ताला से मुखातिब होकर कहा, क्या सोचेगा मेरे बारे में। और जैम ने सोचा भी ना था कभी इस तरह इसका सामना होगा। इसके दिल में बहुत कुछ चल रहा था। दिमाग भी सवालात की बहतान थी। केबिन के डोर पर नाक हुआ तो जैन ने अपने बेटे जज्बात पर काबू बांध कर कड़े तौरों से गुजरने के बाद इसकी कलाई छोड़ी। अभी सकते की कैफियत में जहाँ खड़ी थी वहीं की खड़ी रहेगी। अपने आप ही आंखों में नींवी खुलने लगी और जैम ने टिश्यू पेपर इसकी तरफ बढ़ाया। वो समझी शायद आंसू पूंछने के लिए दिया है। इससे पहले कि आंसू साफ करती इसने अपने शोल्डर जज्बात पर काबू पाने की सही की। आंखें नींबनी पर पैंट साफ कर जल्दी आंखें नहीं, ये पैंट साफ कर जल्दी। इसने हरमत के लबों पर लगी लिपस्टिक की तरफ देखते हुए इशारा किया। इसे दुनिया जहां की शर्मिंदगी ने आ घेरा। खुद को इसके सामने जरूरत की इंतहाई गहराई में डूबते हुए महसूस करने लगी। इसने जल्दी से रगड़ कर अपने होंठ साफ किए। इससे पहले कि वो टिश्यू पेपर डस्टबिन में फेंक देती और जैम ने इसके हाथ से लेकर चलता हुआ हरमत के जरा पीछे होकर छुपकर वो टिश्यू पेपर अपनी पॉकेट में डाल लिया। दोनों हाथ से इसकी साड़ी का पल्लू उठाकर इस शौलों की घेर रखा जिससे इसका आधा बढ़ाना वजूद छुप गया। इसका मन इसने सबको अंदर आने की इजाजत दी। और जैम ने कुछ सीनियर्स का पिन बनाया था जो आज इंटरव्यू लेने वाले थे और जैम खान खुद आखिरी हतमी फैसला करने वाला था। सब ने अपनी जगह जगह संभाली। इन्होंने हरमत को सामने रखी कुर्सी पर बैठने के इशारे को हरमत ने एक भी नजर जैम खान पर डाले बिना पातवा तरीके से इंटरव्यू दिया। जब जैम की नजरें पल भर के लिए भी इधर उधर न भटकी बल्कि इस पर जमी रही। न जाने क्यों निगाहें थमी रही इसके चेहरे पर जमी रही। कभी चांद समझ कर कभी चांदनी। हम इसे देखते रहे तहजीब से पर कभी सोचा न था इनकी दीदार होगा इतने करीब से। इसे देखते हुए चंद लम्हों में इसके दिल ने ये अल्फाज तरबीह दिए, मिस प्लीज आप बाहर वेट करें। सारे इंटरव्यू लेने के बाद अनाउंस किया जाएगा कि किसे अपॉइंट करने गएगा।
आखिरी निगाह उज़ैम पर डालती हुई बाहर निकल गई। बाहर जाकर इसने अपना अबाया पहन लिया और वेट करने लगी। बारी बारी सबका इंटरव्यू लिया गया। कुछ देर बाद ही सबके नाम अनाउंस कर दिए गए जिनको यहाँ जॉब पर रखा गया था। इनमें से एक नाम हुर्मत का भी था। इसे तो अपनी किस्मत में यकीन ही नहीं आ रहा, कहीं इसने तो सिफारिश नहीं की। इसके दिमाग में शक का कीड़ा बबला। वो जाने के लिए बाहर निकली। रोड पर चलते हुए सोच रही थी, अचानक ही इसे अपने पास गाड़ी के टायरों की चरचराहट की आवाज आई। इसने मुड़कर देखा, उज़ैम खान था गाड़ी में। इसने इन देखा कि और आगे को चलने लगी। उज़ैम ने फिर से इसके पास लाकर गाड़ी रोकी। गाड़ी में बैठो, इसने सख्ती तेवर से इसे हुक्म दिया। आप कौन? मैं आपको नहीं जानती। उज़ैम भी के सामने कहीं नहीं जाती, इसने सदमे से कहा। तेरा हर अंदाज अच्छा, सवाए तेरे नजरअंदाज करने से। मैंने कहा गाड़ी में बैठो वरना उठाकर पटक दूंगा। इस बार अंदाजा जहाना था। जैन ने दूसरी तरफ दरवाजा खोला और पैर चटकती हुई अंदर बैठ गई। शोर कहाँ है तुम्हारा? नजरें हमवार विंडो स्क्रीन पर मरकूज थी। पहला सवाल ही जानलेवा सा होता। तुमसे मतलब जो शादी पर ना आए, इसे शोर से क्या मतलब? इसने गुस्से से भरपूर लहजे में कहा। जब आप पूछ रहे हो उसका जवाब दो। इसने सिगरेट सुलगाकर होंठों में दबाया और कश लेते हुए धुआं हवा से बढ़ किया। हुर्मत बुरी तरह खांसने लगी। ये बीमारी कब से चिमट गई है तुमसे? इसने दांत पीसते हुए कहा। जब से तुमने चिमटना छोड़ा, इसने हुर्मत की आंखों में देखते हुए कहा। आखिर कुछ ना कुछ तो चिमटाने के लिए होना चाहिए ना था? तुम ना सही तो ये सही, बाहर फेंक के उसे अभी के अभी, वरना मुझे इससे पहले को पूरी बात बोलती। उज़ैम ने दरमियान से इसकी बात जुमला चक दिया। वरना तुम्हें बाहर फेंक दूं। हुर्मत ने गुस्से से आकर इसका पूरा डैशबोर्ड उठाकर पीस उठाया उसे मारने के लिए। ये क्या कर रही है? अभी तक तुम्हारा पागलपन नहीं गया? अभी भी वैसी की वैसी ही हो। उज़ैम ने गाड़ी की रफ्तार को स्लो करते हुए कहा। ये तुमने क्या बकवास की है कि मैं तुमसे चिमटती थी? निहायत ही कोई झूठे और वादा फरमोश दोस्त हो तुम। कोई अपनी दोस्त की शादी में आना कैसे भूल सकता है? हुर्मत ने इससे अपनी खफगी की वजह बताई। उज़ैम इसकी बात पर खामोश रहा। जब दिल जल रहा हो तो आवाज भी साथ छोड़ देती है, और वही जहीजी उज़ैम खान के साथ भी हो रहा था। इसने स्टीयरिंग पर अपनी गिरफ्त और मजबूती की ताकि खुद को कंट्रोल कर सके। एक और बात, मुझे सच सच बताओ, तुमने मेरी सिफारिश की ना अंदर? इसने बिला झिझक अपने मन में आया सवाल कर। नहीं नहीं, मैंने तो किसी से कुछ नहीं कहा। इसने मासूम से चेहरा बनाया। हाँ वैसे भी इतनी बड़ी कंपनी की मालिक के साथ तुम्हारा क्या रिलेशन? हुर्मत ने खुद ही अंदाजा नतीजा हंस करते हुए कहा। उज़ैम ने इसके हालात की तस्दीक करने की कोशिश भी नहीं की। घर का एड्रेस बताओ। माजी जरी सुल्तान जिस कंपनी में जॉब कर रहा था, इसके कई दोस्त बन चुके थे। इनमें से दाइम नामी एक दोस्त ने इसे बाहर की कंपनी में जॉब की ऑफर दी। जब वहां गया इसके दिन बदल जाएंगे। बेशक वो आधी से ज्यादा जिंदगी अमेरिका अपनी हाल के घर गुजार के आया था, मगर कभी अपनी फैमिली के बिना अकेला नहीं रहा था। वह अब तो इसके साथ इसकी मोहब्बत, इसकी शरीक हयात हुर्मत भी थी, जिसे दूर होने के लम्हे भी नहीं सोच सकता था। मगर दूसरी तरफ इसे बलबूते पर कुछ करने का जुनून, अपनी फैमिली को तमाम आसाइश फराहम करने का ख्वाब, इसका बलाहर सब सोचने पर के बाद बैरूनी में जाने का फैसला कर लिया। सब घर वाले इस बात से आ चुके थे कि जरी जॉब के सिलसिले में बाहर जा रहा है। मैं एक लम्हा भी तुम्हारे बगैर नहीं गुजार सकती। 3 साल बाद तो तुम्हारी वापसी हुई थी और अब तुम फिर से जाने की बात कर रहे हो। इन्होंने रोते ही इसका हाथ पकड़कर रुंधी आवाज में कहा। मैंने सोचा था शादी के बाद मेरे लिए ना सी अपनी बीवी के लिए रुकोगे यहाँ, मगर तुम तो अपनी नौबेहाता बीवी को ही गला छोड़कर जा रहे हो। इसे एक नजर हुर्मत पर डाली, जो नजरें नीचे की खामोशी से बैठी थी। अच्छी खासी जॉब है यहाँ, भला इसे छोड़कर ये कि फिर से बाहर जाने का भूत क्यों सवार हो गया है तुम्हें? फारिस सुल्तान ने इसे खश्मीन निगाह से घूरते हुए सख्त लहजे में बार बरस की। मेरा ब्राइट फ्यूचर के लिए प्लीज आप सब मुझसे खफा हो। प्लीज मुझे इस वक्त आप सबकी सपोर्ट की अच्छी जरूरत है, जरीफ ने जाय लहजे में कहा। सब धीरे धीरे उठकर अपने अपने कमरे में चले गए। जरीफ कमरे में आए तो हुर्मत करवट ले चले दूसरी तरफ मोड़े, आंखें बंद की, शायद रो रही थी क्योंकि इसकी सिसकियों की आवाज कमरे में फैल रही थी। जरी से रोता देख सब परेशान हुआ। अपनी जगह पर लेटकर हुर्मत को अपनी तरफ खींच लिया। इससे पहले कैसे खुद में समेटता हुर्मत अपने दोनों हाथ इसके सीने में रखकर दूरी बनाई। मुझे आपसे बात नहीं करें, जाए जहाँ जाने का शौक है आपको। इसने हफ्ते से मुंह फुलाए हुआ जिंदगी। इसने उठकर अपने ऊपर उगराया और इसकी कमर के गिर्द सख्त खसार बांध दिया। हुर्मत इसकी गिरफ्त में जल मछली की तरह तड़पने लगी। छोड़े मुझे, ये कहते हुए इसने सीने पर मुक्कों की बरसात कर दी। पहले मेरी बात सुनो, फिर रिहाई मिलेगी। तमीज के दायरे में भी बात बता सकते हैं। इसे नौटंकी की। ये भला बीवी से बात करने में कैसी तमीज? इसने हुर्मत के गाल पर लब रखी और सीने घबरा कर आंखें मीच ली। क्या यार जिंदगी, तुम अभी भी फर्स्ट नाइट की तरह ब्लश कर रही हो। इसे बेड पे गिरा कर खुद इस जगह पीछे हो जा। मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी। मैं आपकी मीठी मीठी बातों में नहीं आने वाली। अगर आपको याद ना हो तो मैं भी बता देती हूँ कि मैं नाराज हूँ आपसे। ये कहते हुए इसने नाक सिकुड़ी।
आई यही नाराजगी तो दूर करने की कोशिश कर रहा हूँ, इसने हमार उर्दू आवाज में कहा। आप मुझे छोड़कर चले जाएंगे, इसने रोहनसी आवाज में कहा। ओहो, तो मेरी जिंदगी को भी मुझसे नाचीज से मोहब्बत होगी। हर जो मेरे बगैर नहीं रह सकती। इंसान को इतना खुशफहम भी नहीं होना चाहिए। खुद परूज कायम करना तो जनाब से सीखे। इसने शोह अंदाज में कहा, यानी कि आपको हमसे मोहब्बत नहीं? इसने सवालिया अंदाज में कहते हुए अपनी जगह लेट कर सीने पर बाजू बांध कहते हुए नजर हमवार अपनी जिंदगी की। मैंने ऐसे भी नहीं कहा, उच्छर से बिना सोचे समझे बोली। आहर का बदन आ गया। जिस दिन जरी की फ्लाइट थी, सब खामोश थे। जरी की जिद के आगे सब इसे एयरपोर्ट पर छोड़ने के लिए गए। सबसे पहले वो अपने पापा फायज सुल्तान से मिला। इन्होंने इसे गले लगाए। फिर हरीम और मम्मा विश्व से मिलाई। दोनों ने प्यार करने के साथ ढेरों दुआएं दे दी। आहर में हरमत के पास आए। सब लोगों की मौजूदगी बेपरवाह किए बिना इसे खुद के साथ लगाए अच्छे से महसूस किया। फिर इसकी पेशानी पर अपने मोहब्बत भरा लफ्ज़ छोड़ा। इसकी नींद डूबी हुई नीली आंखों को देखकर कहा, प्लीज जिंदगी ऐसे मत अलविदा कहो कि मेरा इरादा बदल जाए। इसने इल्तिजाई अंदाज में कहा, तो बदल जाए ना। इसने फरमाइश की, मेरी ताकत बनो हुर्मत, मेरी कमजोरी नहीं। आंसू साफ करो। जब भी मुझे तुम्हारी याद आएगी तो वही हर पल तुम्हारा मुस्कुराता हुआ चेहरा दिखना चाहूंगा। चलो मुझे अच्छी सी स्माइल दिखाओ। मैं चाहती हुई इसकी तरह हंसती। इस वक्त इसके दिल को अजीब सा अंदेशा लाहक था। इसे खुद भी अपनी कैफियत का अंदाजा नहीं हो पा रहा था। जरी अपने संभाली अंदर बढ़ा तो पीछे मुड़कर देखा। सबके मुरझाए हुए चेहरे पर नजर डाली। एक बार तो दिल अपने फैसले से डगमगाया, मगर फिर खुद पर काबू पाते हुए हाथ उठाकर हवा में लहराया और बाई कहा, जो सब ने भी वही अमल दोहराया। एक माह हो चुका। जरी सुल्तान मरीन मुल्क गए। इस दौरान सिर्फ एक बार ही इसकी कॉल आई थी, ये बताने के लिए कि वो खैर हफीज से पहुंच चुका है। हरमत के दिन वजह बेकैफ गुजरने लगे। अपनी सेहत पर कुछ तब्दीली महसूस हो रही थी। बार बार चकराना, वीकनेस फील होना। इसने ये बात मम्मा हरीम से शेयर की तो उन्होंने डॉक्टर के पास चलकर चेकअप करवाने का कहा। चेकअप के बाद डॉक्टर ने इसे खुशखबरी सुनाई कि उम्मीद से है। डॉक्टर की बात सुनकर इसे बहुत खुशी हुई कि इसका और जरी का रिश्ता और भी मजबूत होने जा रहा है। बस अब जरी की कॉल का इंतजार था कि वो इसे खबर सुनाए और उसके तासरात जान सके। किस बारे में क्या सोचा, वे सभी इसी कॉल का इंतजार में थी। कुछ दिनों से अजीब बेचैनी में गिरा था। इसने बेदिली से अपनी मम्मा को आगाह किया तो उन्हें तसल्ली दी कि हालत में तबीयत नॉर्मल सी बात है। शाम को अवतार सब रात के खाने से फारग हुए तो लॉन में आ गए। फायज सुल्तान, विश्मा और हरीम लाइन में रखी हुई कुर्सी पर बरजमा थे। जब हरमत वहां बहनी छोटी सी राहदारी पर डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक हल्की फुल्की वॉक कर रही थी, अचानक फायज सुल्तान ने फोन पर बेले हुए कोई बार बार कॉल कर रहा था। उन्होंने कॉल रिसीव किया। आप जरी सुल्तान के घर से हैं? दूसरी तरफ से रस्मी दुआ सलाम के बाद पूछा गया। जी, मैं इनका वालिद बात कर रहा हूँ। फरमाएं, आपको इनके बारे में खबर देनी थी। दूसरी तरफ से झिझकते हुए कहा, वो जो भी बात है जल्दी कहें, आप तो मुझे परेशानी हो रही है। बताएं, जरी ठीक तो है? कहाँ है वह? खुद बात क्यों नहीं कर रहा? इन्होंने पे तशवीश भर लहजे में एक ही लहाज में सवाल की बुछार कर दी। दरअसल इनकी एक हादसे में डेथ हो गई है। इसने बिना लेपटी लेपटी की बात कह दी। ये बात सुनते ही फायज सुल्तान के तो पैरों तले जमीन निकल गई। इन्होंने अपने दिल पर हाथ रखा। कि आप क्या कह रहे हैं? होश में तो हैं आप? इन्होंने लड़खड़ाती हुई आवाज में घबरा कर कहा। दरअसल यहाँ बम ब्लास्ट हुआ था जो बहुत खतरनाक नोईद का था। इस हादसे में शामिल लोगों के मुझसे शुदा लाशों की शिनाख्त कर पाना बहुत मुश्किल था। इनकी बॉडी से जो भी चीजें बरामदा हुई, इनके बेस पर आपसे बात की जा रही है। विश्मा और हरीम दोनों भागती हुई इसके पास आई। इन दोनों के दराजे में गिरते हुए फायज सुल्तान पर नजर पड़ी, जो अपने हाथ रखे लहरा कर जमीन पर बस हुआ। हुर्मत अभी पूरी तरह बात को समझ न पाई। लड़खड़ाते कदमों से अपने दाएं जान के देखने लगी कि इनके पास तो मामले की संगीनी को जानने की कोशिश की, मगर कोई हाथ असरा न हाथ नया। हुर्मत, एम्बुलेंस बुलाओ जल्दी। विश्व ने इनका सर अपनी गोद में रखते हुए कर्ब अज़दा आवाज में कहा। आज पूरे 7 दिन हो चुके थे फायज सुल्तान को गुजरे हुए। विश्मा की बहन मुगीजा भी अमरीक से आ चुकी थी। विश्मा तो हालत बेहोगी में अपने सुदबुद बुलाई बैठी थी। इस वक्त में इसकी बहन ने इसका बहुत ख्याल रखा। अपने शोर फायज सुल्तान और बेटे जरी दोनों की मौत का सदमा इतना बड़ा था, इसे लगा था कि वो इस बड़ी दुनिया करात में तन्हा रह जाएगी। हुर्मत तो गम से निडाल थी। हर वक्त जरी के साथ बीते पल याद करके रोती रहती। अक्सर डिप्रेशन में मतला हुई बेहोश हो जाती। ऐसे में हरीम ने इसे तसल्ली दी कि इसे अपने आने वाले बच्चे के बारे में सोचना चाहिए। पर ख्याल रखे इसके पास इसके शोर की निशानी आने वाली ही रहे। भरी जवानी में बहोगी का दाग लिए वो जिस गम से गुजर रही, ऐसे ही दुख से अब अपनी बेटी को गुजर रही थी। ऐसे हाल में देखते हुए उनके दिल में
کھول اٹھ رہے تھے۔ یہ پکڑو اپنا سامان۔ وشما اور موغیزہ نے ایک سوٹ کیس میں ان کے کچھ ضروری سامان بھر کے دروازے کے قریب رکھا۔ نکل جا ہمارے گھر سے، تم جیسی منحوس عورتوں کے لیے اس گھر میں کوئی جگہ نہیں، وشما نے زیر حد لہجے میں کہا۔ یہ کیا کر رہی ہیں آپ؟ ہمیں جائیں گے کہاں؟ حریم وقتاً بولی۔ تم جیسی تم منحوس تھی میرے بھائی جیسے دیور کو نگل گئی، ویسے ہی تمہاری یہ بیٹی بھی منحوس ہے جس نے میرے بیٹے کے ساتھ میرے شوہر کا بھی جان لے لی۔ ایسا الزام مت لگائیں میری بیٹی پر، یہ سب نہ تو شاید مقدر میں لکھا تھا میری بیٹی بے قصور ہے، اس کے پاس آپ کی بیٹی کی نشانی ہے، کچھ تو رحم کریں اس کی حالت پر، حریم نے امید انداز میں کہا۔ اور جو گمسم کھڑی ان کی باتوں کو سر جھکائے سن رہی تھی، اپنی صفائی میں ایک لفظ بھی نہ بول پائی، بس زور قطار آنسو بہائے جا رہے تھے۔ صحیح کہہ رہی ہو وشما، نکالو ابھی کے ابھی یہاں سے، میرزا تک کرتا آوازیں بولی۔ اس نے ان کے سامان والا سوٹ کیس دروازے سے باہر پھینکا اور انہیں دھکے دے کر باہر نکالنے لگی۔ حرمت نے ایک آس بھری نظر اپنی سانس وشما میں ڈالی، مگر انہوں نے چہرے پر قرحتی سجائے رخ دوسری طرف موڑ لیا۔ حریم اور حرمت دونوں گھر سے باہر روڈ پر کھڑی آتی جاتی گاڑیوں کی روانگی پر حاری نظریں جمائے کھڑی تھیں۔ ماما اب ہم کدھر جائیں گے؟ اس نے نیم آنکھوں سے انہیں دیکھتے ہوئے کہا۔ پتہ نہیں، ناز آپی بھی تو کوئٹہ نہیں، ہمارے یہاں آنے کے بعد فلک شیر بھائی نے انہیں اور افسا کو اپنے پاس ترکی بلا لیا تھا، پتہ نہیں وہ گھر انہوں نے بند کر رکھا ہے یا سیل کر دیا، مجھے تو کچھ سمجھ نہیں، پتہ نہیں۔ ماما آپ خالہ کو کال کریں۔ بیٹا ان لوگوں نے ہمیں گھر سے کچھ لینے ہی کر دیا ہے جو میں کسی کو کال کروں، سارے نمبرز تو فون میں تھے اور فون انہوں نے لینے کا موقع ہی نہیں دیا، تم اپنا فون سے کرو۔ ماما خاموش ہوگی۔ اب انہیں کیا بتاتی کہ مرحوم شوہر نے اس کے فون سے سارے نمبر ڈیلیٹ کر کے صرف اپنا نمبر سیو کر دیا تھا۔ حرمت نے کبھی اس بات پر نہ تو کبھی اعتراض کیا اور نہ ہی ارتجا، کیونکہ اس کے لیے اس کے شوہر کی خوشی زیادہ اہمیت تھی نہ کہ گھروں کی۔ دراصل میرے فون سے سارے نمبر ڈیلیٹ ہو گئے تھے، اس نے آدھا سچ اور آدھا جھوٹ ملاوٹ کرتے جھجکتے ہوئے کہا۔ آپ کیا کریں، کہاں جائیں؟ یا اللہ مدد، انہیں نصرت کے دل سے رحمان رحیم سے مدد پائے۔ حریم بیٹا بات سنو۔ اپنی پیچھے جانی پہچانی آواز سن کر حریم اور حرمت دونوں نے بے وقت پیچھے مڑ کر دیکھا۔ اماں بھی آپ؟ یہ اماں بھی فائز سلطان کے گھر برسوں سے ملازمہ تھی اور ان کے گھر کی ہر چھوٹی سے لے کر بڑی بات سے سب بھی واقف تھے۔ اگر برا نہ مانے تو میں ایک بات کہنا چاہتی ہوں۔ جی کہیں اماں بھی، حریم نے انہیں دیکھتے ہوئے مان بڑے لہجے میں کہا۔ اب مجھے غریب کا گھر بے شک تمہاری شان نشان نہیں، مگر وقت پر سر چھپانے کے لیے برا بھی نہیں، جب تک کوئی بندوبست نہ ہو جائے تو میری گھر رہ سکتی ہو۔ اماں بھی آپ نہیں جانتی اللہ تعالیٰ نے اس وقت آپ کو ہمارے لیے فرشتے بنا کر بھیجا ہے، میں نہیں جانتی کہ آپ کے اس احسان کا بدلہ میں کس طرح چکاؤں، اس نے مامونیت سے بدلے لہجے میں کہا۔ اور بس تب سے حریم اور حرمت دونوں اماں بی کے گھر رہنے لگی۔ اماں بی نے ایک بار بھی وشما کو شک نہیں ہونے دیا کہ حریم اور حرمت ان کے گھر رہتی ہیں۔ شہر سے کافی دور تنگ گلیوں سے مشغول ہوتا ہوا اس کے گھر پہنچا۔ السلام علیکم اماں، دیکھیں آپ سے ملنے کون آیا ہے؟ اتنے سالوں بعد حرمت کی چہکتی آواز سنی تو سب کام چھوڑ کر کچن سے باہر آئی۔ کون آیا ہے؟ یہ کیا ہے کہ سامنے کھڑے ہوئے شخص کو دیکھ کر پہلے چونکی، پھر دوسرے لمحے سے پہچان کے سدھر گئی۔ السلام علیکم خالہ جانی، کیسی ہیں آپ؟ آگے بڑھ کے ان کے گلے لگا۔ بالکل ٹھیک، انہوں نے بھی پیار سے اس کا شانہ تھپتھپاتے ہوئے آؤ اندر چلو ان دونوں کی ہمراہی میں اندر آیا۔ حرمت چینج کرنے کے لیے اپنے کمرے میں چلے گی۔ ناز آپی کیسی ہیں؟ ٹھیک ہیں وہ، اور افراز وہ بھی ٹھیک ہے؟ خیر سے شادی شدہ ہوگی اب تو؟ انہوں نے کہا جی اس کی شادی کر دی۔ اور تمہارے کتنے بچے ہیں؟ خالہ کیسی باتیں کہہ رہی ہیں، آپ کو میں شادی شدہ لگ رہا ہوں کہیں سے بھی؟ اس نے مسکراتے کہا۔ ہاں لگ تو نہیں رہے، کیونکہ شادی کے بعد آدھے سے لڑکے گھریلو ٹینشنز کی وجہ سے گنجے ہو جاتے ہیں، مگر میرے بھانجے کے بال تو صحیح سلامت ہیں، بہت پیارے ہیں ماشاءاللہ، خود سے بھی ہینڈسم ہے۔ انہوں نے دل ہی دل میں اس کی نظر اتاری۔ بس کیا کریں خالہ، آپ کی حسن نظر کا کمال ہے، ورنہ بندہ حقصار اس قابل کہاں، کتنے عرصے بعد اپنے پہلے والے عزیم کے روپ میں لوٹا تھا، اور یہ سب شاید اس کی دلی مراد پورے ہونے کے باعث تھا کہ زندگی رہتے ایک بار وہ اپنی چوکھلا کو دیکھ لے، اور آج اس کی یہ حسرت بھی پوری ہو جائے گی۔ اس کے وہم گمان میں نہ تھا، اور اس وقت خود کو جیسے ہوا میں اڑتا ہوا محسوس کر رہا تھا۔ پیار میں بستر پر تھا اور پریشا اس کے پاس بیٹھی تھی، اس کو اپنے اسکول کی شرارتوں کے بارے میں بتا رہی تھی۔ حرمت کمرے میں آتے ہی ان دونوں کو پیار کی اور اپنے کمرے لیے واش روم میں چلے گی۔ یہ باہر کس کی آواز آ رہی ہے؟ ابھی دیکھ کے آتی ہوں، پھر تمہیں میں بتاتی ہوں، پیاری پیام کو کہتی ہے اپنی چھوٹی پونی ٹیل گھماتے ہوئے۔ بائے بابا، اس نے پرمسمت لہجے میں چیختے ہوئے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ عزیم جو حریم سے باتوں میں مصروف تھا، پریشا کی اس سامنے دیکھ کر حیران ہوا، وہ بھاگتی سے قریب آئی۔ آؤ دیکھا نہ تھا، چھٹ سے گلے میں اپنی ننھی ننھی باہیں ڈال کر لپٹ گئی۔ حریم پریشا کی اس کے بابا کہنے پر ہکبک کہہ رہی، پریشا بیٹا یہ کیا کہہ رہی ہو؟ حریم نے بھی اسے دیکھتے ہوئے حیرانگی سے ہوا۔ گرنی آپ کو نہیں پتا یہ میرے بابا ہے، اس نے عزیم کی کال پر کس کرتے ہوئے کہا۔ عزیم نے انہیں اشارے سے منع کیا۔ کوئی بات نہیں، اسے کہنے دیں، میں ابھی پیام کو بھی بتا کے آتی ہوں کہ ہمارے بابا آ گئے۔ یہ کہتے ہوئے جس طرح آئی تھی اسی طرح
दुगनी तेजी से भागती हुई नजर आई कि हाला हरमत का शोर कहाँ है। उजैम ने बारह आखिर दिल में दिमाग में आया सवाल पूछा। सूरज की चमकती चमकती हुई रोशनी इसकी आंखों पड़ते ही इसने गुस्सा कर मुंह पर फेर कर दाहिनी करवट हो गया। फिर चमकाती हुई नजर से दीवारगीर की घड़ी को देखा जहां सुबह के 10 बज रहे थे। इस लम्हा दरवाजा खुलने की आवाज पर इसने लेटे ही लेटे सर उठाकर दरवाजे की तरफ देखा जहां से अफराज हाथ में टेल लिए अंदर दाखिल हुई। उठ जाएं भैया, नाश्ता करके फिर मेडिसिन ले लेना। इसके चेहरे पर संजीदगी थी। कैसी मेडिसिन? मुझे क्या हुआ है? हैरानी से कहता हुआ अपनी जगह से उठ बैठा। ये तुम्हें जानना चाहती हैं क्या हुआ था और क्या हो रहा है? कमर समेट कर उसके पास ही ट्रे रखकर बैठ की और संजीदगी से देखने क्या हुआ है, क्या कह रही तुम्हें कुछ समझ नहीं आया जैसा था इसके अंदाज में। नाज भी अफरोज के पीछे इस रूम में आई इसके पीछे तरफ देखते हुए। सब बताती हूँ, पहले तुम फ्रेश होकर नाश्ता कर लो, उठो जल्दी। इसे कहने पर वो सर हिलाकर बेदगी से उठा और वॉशरूम की तरफ बढ़ गया। पाँच पैसे में झुक कर इसने जो ही चेहरे पर ठंडा पानी मारने छपने मारे इसके ज़हन में जमा का हुआ कल वाला वाक़या धीरे धीरे इसके सोहे ज़हन में बेदार होने लगा। चौंक खुला, इसने चूक कर खुद को शीशे में देखा और फिर बाहर आकर वार्डरोब की तरफ बढ़ा और जो भी सूट इसके हाथ लगा निकाल कर वॉशरूम की तरफ दोबारा बढ़ गया। लेकिन इसे देखती हुई नाज ने सरस से इसके हाथ पकड़ कर से रोका। क्या कर रहे तुम?